माजी और मुजारी, ठीक है जी। ठीक है, आपने नोट कर लिया दानिया। फेल दो तरह के जी पढ़े जी हमने, माजी और मुजारे। जी। अब हम बात करते हैं फेल माजी की। दानियाल असलम, आप बताइए फेल माजी के कितने वजन हमने पढ़े हैं? 3। जी, दानियाल असलम। AB 1023। अच्छा नहीं, दानियाल असलम जो है वो आमतौर पे जवाब देना पसंद नहीं करते। जी, कैटमेंटो केट्स, ये कौन से स्टूडेंट्स हैं? सभी मेरा ख्याल है ये आप हैं। सभी आप बताइए। जी, सर नाम मैं आप। जी, क्लास नहीं लेती, मैं बस अटेंडेंस जोन सी होती है ना, वो मार्क करने के लिए आती हूँ। अच्छा सॉरी, आपका काम अटेंडेंस मार्क करना है, ठीक है, यानी हम आपको स्टूडेंट कंसिडर ना करें। जी सर ठीक है प्लीज। ठीक है, नो प्रॉब्लम। जी, AG 4323। मैं नेक्स्ट बैच से कर लूँगी फर्स्ट। जी ठीक है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। AG 4323, आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ वालेकुम सर, सलाम, मैंने नाम भी भी। ज्वाइन किया है। आ, सर फारीना। जी ठीक है, फरीना बताइए। सर फेल क्या माजी के, बताना है, मैंने अभी फेल ज्वाइन माजी किया। के वजन कौन कौन से हमने पढ़े हैं? फ़ाअला, फ़ाइला और फ़ाउला, ये 3 पढ़े थे। ठीक है जी, इसमें से सबसे ज्यादा इस्तेमाल कौन से वजन का है? ये चले कौन सा वजन है जो जैसे जो सबसे कम इस्तेमाल होता है, हमने उसकी मशक नहीं की इन तीनों में से? फ़अला, फ़ाइला, फ़अउला, गेस करें कौन सा है? नहीं, मुनज़्ज़ा आप बता दें। काफी सारे हाथ खड़े हो चुके हैं। आई एम श्योर कि आपको आंसर आता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये स्टूडेंट पार्टिसिपेट करें। मुनज़्ज़ा आप बताइए। नहीं, चले दानिया आप बता दें, आपने हाथ खड़ा किया। पाउला। फ़ाउला जो सबसे कम इस्तेमाल है कुरान करीम में, चूंकि उसका, इसलिए हमने उसको नहीं पढ़ा। ठीक है जी, बहुत खूब। अच्छा ये बताइए आमना रहमान, आप बताइए कि अरबी जुबान में फेल जो है वो किस चीज से बनते हैं? बहुत सारे अल्फाज, उनकी बुनियाद क्या होती है? सर वो 3 लफ्ज हमने पढ़े थे, उसमें ऐसा होता है तीन फ़ाअला। तीन लफ्ज नहीं होते, बेसिकली तीन हर्फ होते हैं, 3 लेटर्स जी होते हैं। हर्फ। उनको क्या कहते हैं हम? उन हरूफ को हम क्या कहते हैं? सर याद नहीं है। याद नहीं है? वो एक जड़ का दर्जा रखते हैं, आपको हिंट देता हूँ, वो जड़ या बुनियाद का दर्जा रखते हैं। अब बताइए, याद आया? जड़ को अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर दें, रूट, रूट रूट। लेटर्स। और अरबी में कहते हैं हरूफ असली, उर्दू में कहते हैं हरूफ असली। रूट लेटर से बनते हैं बहुत सारे अल्फाज। ठीक है। फेल, अच्छा ये बताइए आप, हबीबा आप बताइए कि फेल के लिए क्या चीज लाजिम होती है जिसके बगैर फेल नहीं हो सकता, कोई काम नहीं हो सकता? सर फाइल। फाइल, फाइल के बगैर कोई भी फेल नहीं हो सकता। ठीक है, क्या, अस्मा आप बताइए, अस्मा 55, अस्मा 55। जी जी, सर। आप बताइए क्या फेल वाहिद तस्निया जमा हो सकता है? नो सर। ठीक है, फिर क्या वाहिद तस्निया जमा क्या होता है? हम कहते हैं उस एक ने किया, उन दो ने किया, उन सब ने किया। वो फाइल हो सकता है या मफूल हो सकता है। जी ठीक है, बहुत खूब। ठीक है, और ये बताइए अस्मा कि मफूल जो है वो लाजमी होता है फेल के लिए? फेल के लिए मफूल लाजमी नहीं होता, फाइल यानी करने वाला लाजमी होता है। ठीक है, तो हम अगर गर्दान करें फेल माजी की, फ़अला और फ़अला फिर फ़अलू, इसमें फाइल कहाँ है? इसमें फाइल आ रहा है कहीं? इसमें मतलब वाजिया नहीं है लेकिन मुख्फी है, यानी कि जैसे फाला मख्फी में। है, ठीक है। जी मख्फी है। फ़अला में क्या यानी कि फाइल जैसे होगा? फाला में ये मतलब एक है, यानी कि जैसे हुआ, यानी इसका हुआ होगा, फाइल जो है वो बहुत हुआ है। खूब। ठीक है, इसके अंदर जी। छुपा होगा, बहुत खूब, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। और फेल के सीगा के आखिर में किस चीज की, अच्छा नहीं, अस्मा आपने भी जवाब दे दिया, बहुत खूब। ठीक है, आप बताइए, इज्जा आप बताइए, AG 5223, कि फेल, इज्जा आप सुन रही हैं?
نہیں، عزا اور دانیال نے جواب نہیں دیا ابھی تک ہمارا. ڈاکٹر ماریہ جاوید آپ بتائیں. ڈاکٹر ماریہ جاوید سن رہی ہیں آپ؟ چلے منیبا جب جی جی ڈاکٹر سر. ماریہ جاوید. جی ٹھیک ہے عزا، نو پرابلم. سر کیا کوشچن کیا پوچھا آپ نے؟ کوشچن میں پوچھا کہ فعل کس چیز ہے کہ آخر میں علامت کس چیز کی ہوتی ہے؟ فعل، فعلا، فعلوا، اس میں علامت آ رہی ہے نا آخر میں، وہ کس چیز کی علامت ہے؟ فعلت، فعلتما، فعلتم، فعلت، فعلنا، اور پھر اس طرح مؤنث کے سیغے ہیں، آخر میں کس چیز کی علامت ہے؟ جی جی ڈاکٹر ماریہ. چلے منیبا آپ بتائیے، آپ ہیلپ کریں ڈاکٹر ماریہ کی. منیبا جاوید. ٹھیک ہے جی، ٹائم ہمارا چل رہا ہے، سے مبارکہ آپ بتا دیں. سر فائل. فاعل کی علامت ہوتی ہے، بالکل ٹھیک ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم سیغے کو دیکھ کر فوراً پہچان سکتے ہیں کہ یہ کس فاعل کی بات ہو رہی ہے. اگر میں کہتا ہوں فعلتا، اب فعلتا کے آخر میں تا زبر تا کس کی علامت ہے؟ کون سے فاعل کی؟ مبارکہ بتائیے. فعلتا، فعلتا، تا زبر تا. جی جی یہ واحد مخاطب مخاطب. ہے، واحد مذکر مخاطب ہے، واحد بھی ہے، مذکر بھی ہے اور مخاطب بھی ہے. یہ تینوں باتیں. فعلتی، اگر میں کہتا ہوں فعلتی تو یہ کس کی یہ علامت ہے؟ یہ علامت ہے، یہ واحد ہم واحد مونس مخاطب کی ہے. مخاطب کی. اور فعلت، تا ساکن کر دوں آخر میں. عادت، یہ واحد مونس اس کی غائب کی. غائب کی. ویری گڈ. اور اگر میں کہوں فعلتو، تا پیشتو کہہ دوں، یہ واحد متقدم کی آ جاتی ہے. واحد متکلم کی. بہت خوب مبارک. تو آپ نے غور کیا. دیکھیے ان سوالات کا مقصد یہ تھا کہ باقی سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی اپنے آپ کو اسیس کر لیں. یہ ساری وہ باتیں ہیں جو ہم نے پچھلے لیکچرز میں پڑھی ہیں اور ان کا اعادہ کرنا بہت ضروری ہے تاکہ یہ پختہ ہو جائیں، بجائے اس کے کہ ہم آگے بڑھتے جائیں بڑی سپیڈ پہ اور ہم پچھلا جو ہے وہ بھولتے جائیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے، چونکہ ہم وربس کا ٹاپک شروع کر چکے ہیں اور وربس کے لیے یہ ساری جو کانسیپٹس ہیں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ بنیاد ہے اس کی. تو کل ہم نے دیکھا، لیٹ می شیئر مائی اسکرین، کل ہم نے دیکھا کہ بلکہ ایک اور سوال جو ہم نے کل پڑھا تھا. ابراہیم آپ بتائیے چلیں کہ ضمیر متصل اور ضمیر منفصل یہ دونوں آپ نے پڑھی ہیں نا؟ جی یاد ہے آپ کو ضمیر متصل اور منفصل؟ جی سر. ٹھیک ہے. تو فعل کے کانٹیکس میں اگر میں بات کروں تو کون سی والی ضمیر فاعل کے لیے استعمال ہوتی ہے اور کون سی مفعول کے لیے؟ ان میں سے یہ بتائیے. سر یہ جو ہے وہ جو ہے نا مفعول کے لیے جی ضمیر متصل اور فاعل ٹھیک ہے، کے ضمیر منفصل. منفصل. ایگزامپل بھی آپ دے سکتے ہیں، ایگزامپل دے سکتے ہیں آپ. جعل ہو ہم اس ایک نے کیا بنایا اس کو، اس ایک نے اس کو. بنایا اس کو. ٹھیک ہے. یہ جو ہو ہے وہ منفصل وہ متصل ہے. متصل ہے اور یہ مفعول کی کے لیے ہم نے استعمال کیا اور اس کے اندر جی سر. جعلہ کے اندر ہوا کی ضمیر چھپی ہوئی ہے جیسا کہ ابھی ایک اسٹوڈنٹ نے بتایا، اور وہ فاعل ہے، ضمیر جی منفصل سر. ہے. یہ وجہ کہ ہم ضمیر منفصل کو فاعل کی ضمیریں یا سبجیکٹو پروناؤنس کہہ سکتے ہیں فعل کے کانٹیکس میں، اور ضمیر متصل کو مفعول کی ضمیریں یا آبجیکٹو پروناؤنس کہہ سکتے ہیں. یہ بات بھی میں امید کرتا ہوں کہ سب کو اب تک ازبر ہو چکی ہے. ضمیر متصل آپ بتائیے، غلام فاطمہ آپ بتائیے کہ جو ضمیر متصل ہیں وہ کس طرح کے الفاظ کے آخر میں لگ جاتی ہیں؟ آخر میں جڑتی ہیں نا ضمیر متصل، اتصال ہوتا ہے ان کا، متصل ہوتی ہیں، کس طرح کے الفاظ کے آخر میں جڑتی ہیں وہ؟ اسم فعل اسم میں فعل لگ اور جاتی تینوں کے ہے. آخر، تینوں میں لگ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تینوں کی آپ مجھے ایک ایک ایگزامپل دے سکتی ہیں کوئی؟ پہلے اسم سے شروع کرتے ہیں. کوئی سی ضمیر متصل لے لیں آپ، ہو، ہما، ہم، کاف، ہما، کتاب کن. یہ کتاب ہو، کتاب یہ مثال کس کی کتاب؟ اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ترجمہ بھی کرتی ہیں ساتھ ساتھ. اس کی کتاب. اس کی کتاب. اور یہ کس کی مثال دی آپ نے؟ اسم کے آخر میں. کتاب ایک جی اسم ہے، کیا کرنا. اس کے آخر میں آپ نے ضمیر متصل ہو کو لگا دی. ترجمے میں جی ہمیشہ کیا آئے گا جب ہم اسم کے آخر میں لگائیں گے؟ کا کے کا کی را رے ری آئے گا. اسم کے آخر میں لگانے پہ ایسا ہوگا. بالکل، بہت خوب. اب آپ حرف کی مثال دیجئے. الیہ. الہی. مطلب بھی بتا دیں اس کا.
طرف उसके तरफ उसके, ये आपने किसके आखिर में लगाया, हु को ये उस ये इला हरफ के, के आखिर में हरफ लगाया। जर के आखिर में लगा दी। और अब फेल जी की मिसाल भी दें। फेल नासराहू नसरहू, ठीक है, तर्जमा भी कर दें। उस एक ने मदद की उसकी। उसकी, और ये यहाँ पर फेल के आखिर में जब ज़मीर मुत्तसिल लग रही है तो किसको जाहिर कर रही है, ये मफूल को। मफूल को जाहिर कर रही है। वही सवाल है जो इब्राहिम से मैंने किया था, लेकिन जरा मुख्तलिफ अंदाज में मैंने आपसे किया। अच्छा, एक सवाल और आपसे पूछता हूँ आखिरी, उसके बाद हम कंटिन्यू करते हैं। नहीं गुलाम फातिमा, आपसे नहीं, ये इसका जवाब दें मुझे शाजिया अमीन, इसका जवाब दें। जी शाजिया अमीन, आप बताइए कि जो ज़मीर मुत्तसिल या है, या मुतकल्लिम भी जिसको बोलते हैं, जैसे किताबी, दीनी, रसूली में हमने पढ़ा, ये जब फेल के आखिर में लगती है तो ऐसे ही लग जाती है, कोई तब्दीली भी आती है इसकी कोई मिसाल फेल के जी, तब्दीली आती है सर। क्या तब्दीली आती है, हाँ, कोई मिसाल देके बता सकती हैं, कोई मिसाल आप ज़मीर, यही ज़मीर मुत्तसिल लें या मुतकल्लिम जी जी, और ये किसी फेल के आखिर में लगाएं, मिसाल के इसे तौर ये पे। जैसे ये पाला यही वाली। जी जी, मिसाल तौर पे खलक ले लेते हैं। जी जी आप ये कहना चाह रही हैं कि उसने पैदा किया मुझे, जी जी, उसने पैदा किया मुझे, तो क्या कहेंगी, खलकनी। खलकनी। अब ये की बजाय आपने ये के और खलक के दरमियान में किस चीज का इजाफा देख रही हैं आप, नून का, नून का, जी नून का इजाफा। ये नून का इजाफा हमेशा जरूरी है, किस जी केस जी में, फेल की केस में। अब मैं स्क्रीन शेयर जी करता हूँ, ये वही बात है जो कल हमने देखी थी, लेकिन इसको हम जल्दी से देख लेते हैं। ये देखिए, अच्छा ये जो हमारे स्टूडेंट है आप नोट कर लें, सबीहा अब्दुल्ला सुलेमान ज्वाइन नहीं कर पाए क्योंकि उनके इंटरनेट में कोई इशू आ रहा है, उनकी आप लीव एक्सेप्ट कर लें। अच्छा जी, सॉरी, ये स्लाइड थी जी जो हमने कल देखी। यहाँ पर देखिए, फेल के आखिर में जब भी ये वाली जमीर लगेगी, यानी मफूल ही हम लाना चाह रहे हैं क्योंकि जमीर मुत्तसिल है, लेकिन उसमें नून का इजाफा होगा, ये की बजाय नी आएगा। ये बात भी सबको वाज़ेह है? खलकनी कर लें या खलकतनी है या नसरनी है, बहुत सारी मिसालें आप इसकी देख सकते हैं। तो ये हमने कल इसको देखा, इसकी मिसालें भी अभी हम दोबारा इसको इंशाल्लाह उन स्लाइड्स को देखेंगे प्रैक्टिस के लिए जो हम नहीं कवर कर सके थे। उससे पहले एक और चीज जो मैंने उस दिन आपको भेजी भी ग्रुप पे, कि ये एक चीज है जो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होती है, कि दो ऐसे अल्फाज हैं जो आपस में बड़े ज्यादा मिलते जुलते होते हैं लेकिन तर्जुमे में फर्क होता है। देखिए, फ़अलना, अगर आप फेल माजी की गर्दान करते हैं, फ़अला के वजन पर गर्दान करना शुरू करें, फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलतु, फ़अलना। फ़अलना का मतलब क्या होता है, हम सब ने किया। उसकी मिसालें अगर आप लें, खलकना हमने तख्लीक किया, जअलना हमने बनाया, रज़कना हमने रिज़्क दिया। क्या यहाँ पर कहीं मफूल का जिक्र आ रहा है, तर्जुमे में भी आप देख सकते हैं मफूल का जिक्र है, फ़अलना, खलकना, नो सर, जअलना, रज़कना, मफूल का जिक्र है इसमें आखिर में, नहीं। नहीं है, मफूल का जिक्र नहीं है। लेकिन जब हम कहते हैं फ़अलना, खलकना, जअलना, रज़कना, यानी पहला सीगा हमने लिया फ़अला के वजन पर और उसके आखिर में मफूल की ज़मीर ना की हम लगाते हैं, तो यहाँ पर दोनों के आखिर में देखिए ना आ रहा है, फ़अलना के आखिर में भी ना है और फ़अलना के आखिर में भी ना है। लेकिन एक बहुत बड़ा फर्क है, वो फर्क ये है कि फ़अलना में जो ना है वो मफूल नहीं है। पहली नजर देखने में आप धोखा खा सकते हैं कि ना जो है चूंकि ज़मीर मुत्तसिल है लिहाजा ये मफूल लग रहा है, लेकिन यहाँ पर ये मफूल नहीं है बल्कि ये इसका हिस्सा है, फाइल की अलामत के तौर पे भी ना आता है। और वो फाइल कौन सा होता है, जमा मुतकल्लिम, हम, नहनु, उसमें फाइल होता है नहनु, उसकी अलामत होती है। फ़अलना हमने किया, रज़क़ना हमने रिज़्क दिया, जअलना हमने बनाया, वगैरह वगैरह, बहुत सारी एग्जांपल्स हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप ना को अलहदा नहीं कर सकते क्योंकि ना ज़मीर मुत्तसिल नहीं है। कैसे आप पहचानेंगे ज़मीर मुत्तसिल ना है या कि नहीं, आप इसको हमेशा अलहदा करके देखें। आप फ़अलना के आखिर में से नून नून ज़बर ना को हटा दें, बाकी क्या बचेगा, बताइए इब्राहिम, आप बताइए, फ़अलना के आखिर में से अगर मैं नून ज़बर ना को हटा दूं, बाकी क्या बचेगा, फ़अल। फ़अल बचेगा। और फ़अल कोई वर्ड नहीं, फ़अल जो है वो क्या फेल माजी है, किसी वजन के साथ मैच होता है, नहीं, इसका नो मतलब सर। है कि वो इनवैलिड हो जाए। तो यहाँ पर जो ना है, फ़अलना के वजन पर जितने भी अल्फाज हम कुरान करीम में पढ़े, वो उनमें ना
فاعل کی علامت ہے، مفعول نہیں ہے. لیکن اگر فعلنا کے وزن پر کچھ آئے جیسے جعلنا، خلقنا، رزقنا، تو اس کے آخر میں سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ نون زبر الف نا اصل میں مفعول ہے. آپ اس کو ہٹائیں، باقی کیا بچتا ہے؟ فعلا. خلقنا کے آخر سے ہٹائیں، کیا بچے گا؟ خلقا. جعل، رزقا، جو کہ پہلا صیغہ ہے فعل ماضی. تو اس لیے آپ نے کبھی بھی اس کو مکس نہیں کرنا اور اس کے ترجمے میں غلطی بھی نہیں کرنا. اس سے ہمیں ایک بات اور بڑی واضح ہو جاتی ہے، اور وہ یہ کہ دیکھیے قرآن کریم کو صحیح طریقے سے دیکھ کر اس کی تلاوت کرنا یہ بہت زیادہ اہم ہے. اب یہاں پر صرف فرق کیا ہے؟ فعلنا اور فعلنا میں فرق ہے صرف ایک زبر اور ایک سکون کا. لام پہ جزم ہے حالت سکون، اور یہاں پر لام پہ زبر ہے. آپ تیزی میں جو ہے وہ فعلنا کو فعلنا پڑھ جائیں گے تو مطلب جو ہے وہ کچھ اور ہو جائے گا. اس کا ترجمہ بھی آپ دیکھیں، فعلنا اس ایک نے کیا ہمیں، خلقنا اس ایک نے تخلیق کیا ہمیں، یعنی اس میں مفعول ساتھ میں ایڈ ہو رہا ہے. ترجمے میں بھی آپ کو اندازہ ہو مفعول کی ضمیر ساتھ میں لگی ہے. جعلنا اس نے بنایا ہمیں، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، اور اس نے بنایا ہمیں مسلمان. رزقنا اس نے رزق دیا، اور رزقنا ہم نے رزق دیا. ومما رزقناہم ينفقون اور ہم نے رزق دیا انہیں. اور سر رزقنا جی سر یہاں پہ جو رزق نہ ہے اس کے ساتھ اگر ہم جمع متکلم لگاتے ہیں متصلہ کا تو پھر وہ آئے گا رزق نہ. جی رزقنا نہ آ جائے گا، بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. لیکن وہ جو ہے وہ ترجمے کے اعتبار سے اس کی سینس نہیں بنے گی، لیکن وہ ایک ویلڈ ورڈ ہوگا. رزقنا نہ ہم نے رزق دیا ہمیں، یعنی اپنے آپ کو. تو ایسا لفظ ہو سکتا ہے کوئی ایگزسٹ کرتا ہو جہاں پر جی سینس بنتی ہو، لیکن بظاہر بنتی نہیں. لیکن وہ ایک لفظ ویلڈ لفظ. آپ نے بہت اچھا پوائنٹ یہاں پر ریز کیا کہ فعلنا جو ہے چونکہ پورا ایک صیغہ ہے، اس کو علیحدہ نہیں کیا جاتا نہ کو. اس کے آگے نہ کی اگر مفعول لگانی ہو تو وہ ایکسٹرا نہ آئے گا. فعلنا نہ، خلقنا نہ، جعلنا نہ، رزقنا نہ. اسی لیے میں نے آپ کو اسائنمنٹ میں بھی یہ دیا تھا، یاد ہے؟ اسائنمنٹ میں جو جی لاسٹ سر. کوسچن تھا آپ کا اس میں یہ جی رزقنا ہی تھا غالب، جی رزقنا سر ہی تھا. تھا. اور وہاں پر آپ نے آخری جو کالم فل کیا ہوگا اس میں آخری رو کے اندر وہاں پر آپ کو یہ چیز آپ نے محسوس کی. اسی طرح جہاں پر صیغہ آتا ہے واحد متکلم کا، خلقتو میں نے تخلیق کیا. اب خلقتنی یا خلقتنا اس کی کوئی سینس نہیں بنتی. میں نے تخلیق کیا مجھے، یہ میں نے تخلیق کیا ہمیں، اس کی سینس نہیں بنتی. لیکن بعض اوقات جو ہے وہ بن سکتی ہے اپنی مدد آپ کرنا. مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں نصرتنی میں نے اپنی مدد کی، تو اپنی مدد آپ جو ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں، وہاں پر اس کی سینس بن سکتی ہے. تو اٹ ڈیپینڈز آن دا فعل، آن دا ورب کہ ورب کیا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ بات واضح ہو رہی ہے. یہ دونوں ایگزامپلز آپ کے سامنے ہیں. ان میں کوئی وہ تو نہیں پیدا ہو رہا، کوئی مکس تو نہیں ہو رہی ہیں چیزیں؟ نو سارے سر کلک. کلیئر ہے؟ آئیے قرآن کریم کی ایگزامپل دیکھتے ہیں، اس سے بات اور زیادہ واضح ہو جائے گی. یہ ہمارے پاس دو آیات ہیں، اور دونوں میں جو یہاں پر ورب ہے، جو روٹ لیٹرز ہیں وہ صاد، دال اور قاف ہے. صدق، صدق کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ سچا، سچ بولنا یا سچا کر دکھانا. اب پہلی ایگزامپل آپ دیکھیے، زوم کرتا ہوں. ثم صدقناهم الوعد فانجيناهم ومن نشاء واهلكنا المسرفين. اب آپ بتائیے اس میں حمدہ، عائشہ آپ بتائیے صدقناهم کے کیا معنی ہوں گے یہاں پر؟ حمدہ، عائشہ. جی سر. صدقناهم کے کیا معنی ہوں گے؟ صدقناہم ان سب نے وعدہ کیا. نہیں، آپ اس کو ذرا اچھا اب دیکھیے حمدہ، آپ کیا غلطی کر رہی ہیں؟ آپ فاعل کی علامت، آپ نے فاعل کو غلط ٹرانسلیٹ کیا. اس میں آپ نے غلطی کیا کی ہے؟ آپ نے ہوم کو دیکھا ہے، اور ہوم کو دیکھ کے آپ نے اس کو فائل قرار دے دیا. آپ نے کہا ہوم جو ہے وہ سب ہوتے ہیں، لہٰذا جو کام کرنے والے ہیں وہ بھی ہم سب ہیں، وہ سب ہے. لیکن ایسا نہیں کرنا. آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ فائل کی علامت ایک تو ویلڈ ہے، اس کو آپ فائل کی علامت قرار دے سکتی ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ ہم جو ہے یہ تو ضمیر متصل نہیں ہے. کیوں حمدہ بتائیے؟ ہم ضمیر متصل ہے؟ جی کوئی سر. بھی ضمیر متصل کبھی بھی فائل کی علامت کے طور پہ نہیں ہوگی. آپ دیکھ لیں، فعل، فعل، فعلو پوری گردان آپ کر لیں، کہیں پر بھی ضمیر متصل فائل کی علامت نہیں ہے. صرف یہ جو نون زبر الف نا ہے یہ لگتا ہے کہ ضمیر متصل، لیکن ہوتا نہیں جمع متکلم کی صیغہ. تو آپ ہوم کو علیحدہ کریں اور صدقنا کا پہلے ترجمہ کریں. آپ صدقنا کے معنی کیا ہوں گے؟ صدقنا ہم سب نے سچ کہا.
हाँ, हम सब ने सच कहा या हम सब ने सच्चा कर दिखाया? हमने सच्चा कर दिखाया। हम, अब आप हम को मफूल के तौर पे लाएं, किसको सच्चा कर दिखाया? उन सबको। उन सबको। इसका मानी क्या होगा कि सुम्मा फिर सदकनाहुम, हमने उन सबको, हमने सच्चा कर दिखाया उन सबको, अलवादा, वादा, यानी हमने जो वादा था वो उनको सच्चा कर दिखाया। अब अगली आयत देखिए आप, अब इसका तर्जुमा आप करें। और अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना, ये क्या लफ्ज़ है? सदक़ना। इसका तो मतलब क्या होगा? सदक़ना। अब यहाँ पर जो पता नून नहीं ज़बर सर। अलिफ ना है वो मफूल है, वो मफूल की अलामत है। आप उसको जरा हटाएं। जी गुलाम फातिमा, आप बताइए। उसने सच्चा किया हमें। जी, उसने सच्चा कर दिखाया हमें, बिल्कुल सही है। अब देखिए ना, सदका जो है वो पहला सीगा है और ना जो है ये मफूल की जमीर है। यहाँ पर सदक ना में ना मफूल नहीं है क्योंकि फ़अलना का वजन मैच हो रहा है। ये ना यहाँ पर अलामत है इस बात की कि मुतकल्लिम की बात हो रही है, करने पर। फाइल की अलामत क्या है? जमा मुतकल्लिम। सदकना, हमने सच्चा कर दिखाया। और सदकना, उसने सच्चा कर दिखाया हमें, वादहू, अपना वादा। और ये बात कौन कहेंगे? ये जन्नती कहेंगे जब वो जन्नत में पहुंच जाए। वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, वो कहेंगे कि अल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, उस अल्लाह के लिए जिसने अपना वादा सच्चा कर दिखाया, ये हमारे लिए सच्चा कर दी। तो यहाँ पे ये सर जी सर मेरे सिग्नल नहीं आ रहे थे तो मैं सिस्टर के साथ ले रही हूँ अब क्लास। मारिया जवेद बात करी। जी ठीक है, इसलिए आप जवाब नहीं दे सकी थी पहले। जी सर। ठीक है जी, हम आपकी बात जी कबूल करते हैं, हम आपकी बात कबूल करते हैं। थैंक यू। इसी तरह इज़ा ने भी क्लियर कर दिया कि वो माइक ओपन नहीं कर सकती फैमिली फंक्शन की वजह से। ठीक है, तो आई होप कि इस एक एग्जांपल से आपको ये बात वाज़ेह हो गई और आप इसकी तिलावत करते हुए भी इसका बात का खुसूसी ध्यान रखेंगे और तर्जुमा भी सही करेंगे। तो ये सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूजन पैदा होती है इस केस में, अदरवाइज कभी भी आपको मफूल और फाइल आपस में मिक्सअप नहीं होते। ये एक वाहिद केस ऐसा है जहां पर जमा मुतकल्लिम का सीगा माजी का फ़अलना के वजन पर जो आता है वो मिक्सअप हो सकता है वहां पर जहां पहले सीगे के साथ ना की मफूल के तौर पे ना आ रहा। बस ये सिर्फ वो वाला केस है, अदरवाइज देयर इज नो कंफ्यूजन। आपने ये सारी एग्जांपल्स देखी हैं, आपने असाइनमेंट भी की है और उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह आपने उसको कॉन्सेप्ट को समझ भी लिया है। तो अब हम ये करते हैं कि हमने जो पहली एक्सरसाइज शुरू की थी उसी के इस पे दोबारा अप्लाई करते हैं, क्योंकि अब हमारे कॉन्सेप्ट मजीद क्लियर हो गए हैं, बजाय इसके कि हम आगे चलें। क्योंकि अगला हमारा जो आज के सबक का जो एक्चुअल पार्ट है वो बहुत आसान, बहुत छोटा सा है। अगर आज वक्त ना मिला तो हम कल उसको देख लेंगे, लेकिन हम पहले इन इसको एप्लीकेशन की तरफ बढ़ते हैं आगे मजीद। तो बारी बारी वन बाय वन, अब्दुल्ला सुलेमान ने ज्वाइन कर लिया हमें। अब्दुल्ला, आप इसका तर्जुमा करेंगे? रज़क़नाहुम, सूरह बकरा की आयत है, मशहूर आयत है ये। उसने रिज़्क़ दिया उन्हें। उसने रिज़्क़ दिया, फाइल की अलामत आपके सामने है, रज़क़ना में रज़क़ना है, रज़क़हुम नहीं है। हमने रिज़्क़ दिया उन्हें। हमने रिज़्क़ दिया उन्हें। वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो हमने रिज़्क़ दिया उन्हें उसमें से, और उसमें से जो हमने रिज़्क़ दिया, युनफिकून, वो खर्च करते हैं। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलात, ये मुत्तकीन की निशानियां बताई जा रही हैं। सूरह बकरा की पहली सफ़े के अंदर ही आपको जो है ये आयत मिलती है कि मुत्तकीन कौन है, तकवा वाले कौन है, जो ईमान बिल गैब रखते हैं और नमाज को कायम करते हैं और जो हमने उनको रिज़्क़ दिया उसमें से खर्च करते हैं। मरियम मालिक, आप रज़क़नाकुम का तर्जुमा करेंगी उसके बाद अगली आयत में, रज़क़नाकुम। अहमद, आप तर्जुमा करेंगे? जी हमने रिस्क दिया आपको। आप कितने, एक दो, ज्यादा? जी को में तो ज्यादा, यानी ज्यादा, ठीक है। जी आप सबको आप हमने रिज़्क़ सबको। दिया आपसे। वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने नाजिल किया तुम्हारे ऊपर, अलैकुम का मतलब भी आप जानते हैं, मन्नो सलवा को खाओ, पाकीज़ा चीजों में से जो हमने तुम्हें रिस्क दिया, जिन ये रिस्क के तौर पे दी। आगे चलते हैं। मुनीबा जावेद, आपने हाथ खड़ा किए चकने, आप रज़क़हुम का तर्जुमा आप कर दें। उसने रिज़्क़ दिया उन सबको। उन सबको, बहुत खूब। मुनीबा, आपने पहले ये सब चीजें पढ़ी हुई थी, फर्स्ट टाइम पढ़ रही हैं? सर मारिया हूँ।
ओह सॉरी मारिया, आप बताइए, आपने पहले पढ़ा था ये सब कि फर्स्ट टाइम पढ़ रही है? नहीं सर, मेरा फर्स्ट टाइम है। वेरी गुड, माशाल्लाह, बहुत खूब। इसका मतलब है कि आप, आई एम ग्लैड कि आप स्टूडेंट्स जो है पिक कर रहे हैं, क्योंकि जिन्होंने पहले पढ़ रखा है, जिनका तर्जुमे की माशाल्लाह प्रैक्टिस है, वो जल्दी से कर लेते हैं। ठीक है, थैंक यू। कुरतुल आइन फुरकान, वन ऑफ आवर ब्रिलियंट स्टूडेंट्स। जी, रज़क़कुम। उन्होंने उससे एक ने रिज़्क दिया उन सबको। उस एक ने रिज़्क दिया उनसे। वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु, उन सबको, उस एक ने रिज़्क दिया, कुम, आप सबको। आप सबको, और खाओ उसमें से जो उसने तुम्हें रिज़्क दिया है। यानी उसने किसने? अल्लाह, अल्लाह ने, हलालन तय्यबा, हलाल और पाकीज़ा। ठीक है जी। अगर ये तो रज़क़ के साथ हमने अभी चैप्टर्स चल रही हैं। हमारे इमरान फैज आप हैं क्लास में मौजूद हैं? इमरान फैज, इमरान फैज नहीं है? इमरान फैज, चले आप बताइए। दानिया आप बताएं, रज़क़नी का तर्जुमा करें। उसने उसने रिस्क दिया मुझे। मुझे, ठीक है। क़ाल या क़ौमी अरअयतुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिन मिन रब्बी, कि अगर मैं हूँ अपने रब की तरफ से। अब देखिए यहाँ पर एक नबी जो है वो अपनी कौम से बात कर रहे हैं, और वरज़क़नी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, और उन्होंने, उसने मुझे रिस्क दिया, मिन्हु, उससे, रिज़्क़न हसना, बेहतरीन रिस्क। ठीक है, इसमें हम जो, बल्कि हम इसमें और अल्फाज भी शामिल करते हैं जिनका तर्जुमा आप कर सकते हैं। जी हबीबा, आप अगले लफ्ज़ का तर्जुमा कीजिए, रज़क़नाहु। जी सर, रज़क़नाहु, हमने रिस्क दिया उसे। उसे, मिन्ना, मिन्ना का मतलब क्या होगा? मिन्नी, मिन्ना, मिन्ना, मिन का मतलब मिन क्या होता से, है? मिन से, और मिन ना, हमसे, हमारे, हमसे, हमारे से, मिन यानी अपनी से, तरफ से। रिज़्क़न हसना, हमसे, रिज़्क़न का मतलब क्या होगा? हमारे रिज़्क़न, से, जी, रिज़्क़न का मतलब क्या होगा? रिस्क, रिस्क होगा। ये इस समय फेल है या हर्फ रिस्क, है? आप पहचान सकती हैं? सर इसम, जी जी इसम कैसे इसम है, पता चला आपको? तनवीन आखिर में। तनवीन की वजह से। और हसनन, ये क्या है? ये भी सर ये इसम भी है, इसम है। इसके भी आखिर में रिस्कन तनवीन हसना, है। अच्छा रिस्क, हसना अच्छा रिस्क दिया हमें। ठीक है, आगे चलते हैं। अस्मा, जी आप करें ट्राई। अस्मा, आप ट्राई करेंगी? या कौमी इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम। इब्राहिम, आप ट्राई करें। इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, यहाँ से इसका तर्जुमा आपने करना है। इन्नकुम का मतलब बताएं क्या होगा? सर इन्ना, बेशक, बेशक आप सब, आप सब, ज़लमतुम, जुल्म तुम सब ने जुल्म किया। तुम सब ने जुल्म किया। इसके साथ मफूल है। मफऊल, आखिर में देखिए, ज़मीर मुत्तसिल नजर आ रही है आपको कोई? ज़लम तुम हाँ के जी, हाँ आखिर में जी, देखिए, ज़मीर मुत्तसिल है। हाँ जी है। कौन सी है? अ, वो है, ज़मीरे तुम, तुम, ज़मीर मुतसिल है। मुत्तसिल होती है। ज़मीर मुत्तसिल याद करें, हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, ही और ना। मुनफसिल, मुनफसिल, मुनफसिल। नहीं, मुनफसिल तो अंदर छुपी हुई है ना, ज़मीर मुत्तसिल है इसके आखिर में। नो सर। बस फिर इसका मतलब मफूल नहीं है। मैंने आपसे पूछा था इसकी मफूल है, तो एक तो तर्जुमा अगर आपने ठीक कर लिया तो तर्जुमे से भी आप गैस कर सकते हैं, तर्जुमे में मफूल का जिक्र नहीं आ रहा। लेकिन जी तर्जुमा नहीं भी आता, कोई नया लफ्ज है, तो हमारे पास बहुत क्लियर इंडिकेशन है कि इसके आखिर में चूंकि ज़मीर मुत्तसिल नहीं है, लिहाजा ये सिर्फ फेल बफाइल है, फेल और फाइल। जलम तुम जुल्म किया, इन्नकुम बेशक तुम सब, जलम तुम सब ने जुल्म किया, अनफुसकुम, अनफुसकुम, अपनी, नफ्स की जमा है, तो अपनी, अपनी जानों पर, अपनी अपनी जानों पर। जानों पर। बिल्कुल ठीक है। ऐ मेरी कौम, बेशक तुम सब ने अपनी जानों पर जुल्म किया। जी गुलाम फातिमा, वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। सर ये ज़लम तुम वाले को थोड़ा सा मजीद बता दें। जी मजीद देखिए, ज़लम तुम जो है ना, इसके आखिर में बज़ाहिर लगता है कि तुम कोई भी ज़मीर मुत्तसिल नहीं है। अगर आप ज़मीर मुत्तसिल को याद करें, रिकॉल करें, हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, ही और ना। कुम जो होता है ना, कुम, जैसा कि यहाँ पर देखिए, रज़क़कुम, रज़क़नाकुम, ये ज़मीर मुत्तसिल है।
لیکن تم جو ہے وہ تو ضمیر متصل نہیں ہوتا، تم تو فاعل کی علامت ہے، ان تم سے لی گئی علامت ہے. اگر آپ ظالمہ کی گردان کریں فعل ماضی کی، ظالمہ، ظالما، ظلمو، ظلمتا، ظلمتما، ظلمتم، ظلمتم پہ رک جائیں آپ. اس ایک نے ظلم کیا، ان دو نے ظلم کیا، ان سب نے ظلم کیا. آپ ایک نے ظلم کیا، آپ دو نے ظلم کیا، آپ سب نے ظلم کیا. تو بس اگر آپ نے اس کے آخر میں کوئی ضمیر متصل لگانی ہو، ابراہیم چلیں آپ ہی بتائیے، بلکہ آپ سوال کس نے کیا میرے سے؟ سوال کس نے کیا؟ منیبا آپ نے मैंने کیا. اچھا منیبا जी آپ کو پہلے یہ بات سمجھ میں آ گئی ظلم تم جو ہے بالکل فعل تم کے وزن سے میچ ہو رہا ہے نا؟ हाँ जी اور اس کے آخر میں ہو ہما ہم کا کما کم یہ نام سے کچھ آ رہا ہے؟ یا ہا ہما ہم کی کما کن یہ نام سے نہیں آ رہا کچھ بھی، ایسا ہی ہے نا؟ जी जी नहीं आ रहा اچھا نہیں آ رہا. اچھا اب اس کے آخر میں آپ نے کچھ لگانا ہے. ظلم تم آپ سب نے ظلم کیا، اور آپ کہنا چاہتے ہیں میرے پہ، मेरे بلکہ ان سب پہ کر لیتے ہیں، ہوم لگا لیں اس کے آخر میں ہوم لگانا ہے. تو کیا کریں؟ ظلمتموهم ظلم تو منہ، بالکل صحیح ہے. واؤ کا اضافہ کریں. یہ وہ چیز تھی جو آپ کے لیے تھوڑی سی کنفیوزنگ تھی. ثانی ظلم تم ہم نہیں آپ کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ ظلم تو منہ، واؤ کا اضافہ کرنا پڑے گا. یہ اسپیسیفک کس کے ساتھ ہے؟ جمع مخاطب، جمع مذکر مخاطب کے ساتھ یہ کیس اسپیسیفک ہے. ٹھیک ہے جی. آگے غلام فاطمہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ بتائیں گی اگلا. وما ظلمونا ولکن كانوا انفسهم یظلمون. آپ بتائیے. اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم پر، جی انہوں نے ہم ولیکن اور لیکن کانو وہ سب تھے انفسہم اپنے ہی نفسوں پر، اپنے نفسوں پر یظلمون اپنے ہی نفسوں پر کرنے والے، یہ کرتے تھے. یظلمون کو ظلم ٹھیک ہے، کرتے. ظلم کیا کرتے تھے بیسیکلی. صدر میں یہ ہو. ٹھیک ہے جی، بہت خوب. اور یہ پہلے پارے میں ہی آیت آتی ہے، اس لیے آپ نے ماشاءاللہ اس کو فوری ٹرانسلیٹ بھی کر. لیکن ظلمونا اور ظلمنا کو آپ نے مکس نہیں کرنا. ظلمنا کے اندر مفعول نہیں ہے، ظلمنا ہم نے ظلم کیا، اور ظلمونا انہوں نے ظلم کیا ہمارے. جی مبارکہ. وما ظلمهم اللہ، ظلمهم کا ترجمہ کریں آپ. اس ایک نے ظلم کیا ان سب پہ. ان سب پر. اور وما اور نہیں ظلم کیا اس ایک نے ان سب پر، اللہ اللہ یعنی اللہ نے. اچھا ایک بات اور نوٹ کریں یہاں پر کہ یہ بات آگے چل کے ہم انشاءاللہ اس پہ تفصیلی بات کریں گے جب ہم لیول 1 کے لیسن مکمل کر لیں گے اور ترجمہ قرآن کی طرف تھوڑا سا اس کو اور زیادہ اپلائی کرنا شروع کریں گے. لیکن ابھی میں آپ کو یہ بات بتا دیتا ہوں تاکہ آپ اس سے کنفیوز نہ ہو. دیکھیے ظالمہم کو اگر آپ ان آئسولیشن دیکھیں یعنی علیحدہ سے ترجمہ دیکھیں تو بالکل صحیح مبارکہ نے جواب دی ہے. ظالمہم اس نے ظلم کیا، ہم ان سب پر. لیکن بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جو فاعل ہوتا ہے نا کرنے والا، وہ تو لازمی ہے، وہ آگے لفظوں میں ظاہر بھی ہو جاتا ہے آیت کے اندر. آپ دیکھیں ظالمہم اللہ، اور نہیں ظلم کیا اللہ نے ان سب پر. یہاں پر لفظ اللہ جو ہے یہ ظاہر ہو گیا. لیکن اگر یہاں پر لفظ اللہ نہ لکھا ہوتا، صرف اتنا ہوتا وما ظلمہم ولکن انفسہم یظلمون، تو پھر اس میں ہوتا کہ اور نہیں اس نے ظلم کیا ان سب پر، بلکہ وہ سب اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے، یہ کرتے ہیں. تو یہ جو ہے فاعل بعض اوقات ظاہر ہو جاتا ہے اور بعض اوقات ظاہر نہیں ہوتا، وہ ضمیر کے اندر چھپا ہی رہتا ہے. اس بات سے کوئی کنفیوژن تو نہیں ہو رہی آپ سب کو؟ نو سر. جیسے کہ رزقکم اللہ بھی اس کی مثال لگے، وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، چوتھی آیت جو ہے یہاں پر بھی جو ہے وہ ظاہر ہو گیا لفظ اللہ کہ فاعل جو ہے یہاں پر لفظ اللہ ہے، اور کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے رزق دیا تم سب. تو یہ آپ یاد رکھیے گا، یہ ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسا کانسیپٹ ہے جس پہ ہم نے ڈیٹیل بات کریں گے. اس کے بہت سارے کمبینیشنز کے اوپر میں نے ایک سلائیڈ بنائی ہوئی ہے بڑی محنت سے، انشاءاللہ اس کو ہم ڈسکس کریں گے آفٹر کمپلیٹنگ آور لیسنز انشاءاللہ. جی آگے چلتے ہیں. نیکسٹ ٹرن کس کی ہے؟ اے جی 3123 دانیہ نہیں سائرہ. سائرہ آپ بتائیے. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ، ظلمت کا ترجمہ آپ کریں. ظلم کیا. کس نے ظلم کیا؟ فاعل کی علامت دیکھیے تا ساکن. تا ساکن فعل ماضی میں بڑی کلیئر علامت ہے فاعل کی. ظلمہ کی اپنی گردان کریں. ظلمہ کی گردان کر سکتی ہیں سائرہ آپ؟ نہیں نہیں کر سکتی. مؤنث کے والا سبق یاد ہے؟ مؤنث والا، یہ مؤنث میں سے آپ کو اتنا ہنٹ دے دیتا ہوں. یہ مؤنث میں سے ہے، فاعل مؤنث ہے. آپ بتائیے. سوری سر. نہیں چلے کوئی بات نہیں. نیکسٹ کون بتائے گا؟ احمد آپ بتا دیں.
सर कौन से वाले लफ्ज़ पे हैं हम? ज़लमत वलौ अन्न लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत। अच्छा ज़लमत ज़ला आखिर में इसके मफूल है? इब्न अहमद जरा ये बताइए, इसके आखिर में मफूल है ज़लमत के आखिर में? सर कोई ज़मीर नहीं है एंड पे। कोई ज़मीर मुत्तसिल नहीं है। वेरी गुड जी अहमद, ज़मीर वेरी मुत्तसिल गुड। नहीं है, इसका इसलिए मतलब है मफूल मफूल नहीं नहीं है। है। ता जी साकिन फाइल की अलामत है। वो कौन सा फाइल है ता साकिन? 4 तरह की ता होती हैं फेल माजी में, ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू और ता साकिन। इन 4 ता को आपने मिक्स अप नहीं करना और याद भी रखना है क्विकली। ज़लमा की जरा गर्दान करें हमें जल्दी से, ज़लमा ज़लमा करना शुरू करें। अ, अच्छा जब ना आ ये रहा हो तो यही तरीका होता है। जी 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 मैं करता हूँ। ये बनेगा ज़लमा ज़लमा फिर ज़लमा जी ज़लमू हम्म ज़लमता बिल्कुल ज़लमतुमा ज़लमतुम ज़लमतु और ज़लमना। ज़लमना। आप मुअन्नस पे आ जाएं। जी मुअन्नस बनेगा ज़लामत। ज़लामत। बस हाँ जी मैच हो गया, जी मैच जी हो गया। हो गया क्या मतलब जी। बनेगा इसका? उस आप एक हाथ का इशारा, उस एक ने जी उस एक ने जुल्म किया, यानी उस एक मुअन्नस ने जुल्म मुअन्नस से किया। जुल्म किया। अच्छा अब आप अहमद ये भी बताइए कि इस आयत में इसके बाद या इसके पहले किसी मुअन्नस का जिक्र है? वो कौन सी अ, मुअन्नस है जिसने जुल्म किया है? कोई औरत है, कोई कौन है वो? वलौ अन्ना लिकुल्लि नफ्सिन लिकुल्लि ज़लमत। नफ्सिन ज़लमत। चलो ये सवाल हम पूछते हैं हबीबा से। हबीबा आप इसका जवाब दीजिए। आज का सेशन काफी इंटरेक्टिव है हमारा। हबीबा आप बताएंगी? आपकी आवाज नहीं आ रही हबीबा। माइक्रोफोन मुझे लग रहा है आपने अनम्यूट किया है। नहीं। चले कुरतुलैन फुरकान बता देंगे। सॉरी कुरतुलैन आप बताइए। कुरतुलैन आप बताइए। जी सर। सर जी हबीबा इसमें मुअन्नस क्या है? वलहु अन्ना लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत। ज़लमत का मतलब उस एक मुअन्नस ने जुल्म किया। मुअन्नस यहाँ पर किस चीज का जिक्र हो रहा है? जी मुबारक आप बता दें। नफसिन। नफ्सिन। अच्छा अब नफ्सिन जो है वो मुअन्नस है लेकिन गोलता नहीं है आखिर में। अगर गोलता होती तो आप सारे पहचान लेते। अहमद भी बता देता फौरी। ऐसा ही है ना? क्यों अहमद? सॉरी सर मैंने सुनी नहीं आपकी बात। मैंने कहा अगर गोलता होती आखिर में नफ्सिन के तो आप जी पहचान लेते कि ये मुअन्नस है। जी लेकिन आप इसलिए नहीं पहचान पाए। तो कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो एक्सेप्शनल केसेस हैं, जिनके आखिर में गोलता नहीं है, उसके बावजूद वो मुअन्नस इस्तेमाल होते हैं। बड़ी लिमिटेड सी उनकी एक लिस्ट है, यानी कि एक लिमिटेड वो आप कह लें सेट है वो। तो नफ्सिन जो है जान, आप इसका तर्जुमा अगर उर्दू में जान करें ना, मेरी जान, हमारी जान अल्लाह की अमानत है, तो जान जो है वो बेसिकली मुअन्नस पे इस्तेमाल होता है उर्दू में भी, आप उससे याद रख सकते हैं। तो लिकुल्ली नफ्सिन, हर एक, ली हरफे जर है, ली वास्ते कुल्ली, हर एक जान के लिए, ज़लमत उसने जुल्म किया। अगर हर उस जान के लिए जिसने जुल्म किया, अगर ऐसा हो, कैसा हो? माँ का मतलब जो है, फिल अर्दी का मतलब बताइए अहमद क्या होगा? जी ज़मीन और फी में ज़मीन जमीन में पे। लफ्तदत बिही, ये भी इफ्तदत, ये भी ता साकिन आपको बता रहा है कि एक्चुअली मुअन्नस का सीगा है लेकिन थोड़ा सा वजन मैच नहीं हो रहा, तो फिदिया के तौर पे दे दे। तो वो उसे फिदिया के तौर पे दे दे। ये क्या बात जिक्र की जा रही है? क़यामत के दिन जो जो जान जिसकी पकड़ हो जाएगी, या जो ईमान के बगैर बेसिकली जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, कुफार का जिक्र, ये मजमून कुरान करीम में कई मरतबा आया है कि अगर उस वक्त ऐसा मुमकिन हो कि उनके पास इतना माल हो कि जमीन जो है, जो कुछ जमीन के अंदर है, पूरी की पूरी जमीन और उसके अंदर जो माल दौलत है, वो सारा भी फिदिया के तौर पे वो देना चाहें तो दे देंगे। किस चीज से बचने के लिए? जहन्नुम से बचने के लिए, आखिरत की नाकामी से बचने के लिए। और एक और जगह आता है कि अगर
جو ہے وہ سونا بھر کے جو ہے وہ ملء الارض ذهبا ولو افتدى به، سونا زمین بھر کے سونا بھی ہوتا تو وہ بھی جو ہے وہ فدیے کے اندر دے دیتے. تو یہ ہمارے ایمان کی قیمت ہے، ہم اس کو پہچانیں. جو ایمان ہمیں بائی برتھ مل گیا ہے، وی آر مسلم بائی برتھ موسٹ آف اس، وی آر ناٹ مسلم بائی چوائس. تو یہ ایمان جو ہے وہ دنیا و ما فیہا سے زیادہ قیمتی ہے. یہ سب سے قیمتی میراث ہے ایک مومن کی. اس لیے جو ہے وہ ایمان جو ہے وہ سب کچھ چھن جائے لیکن میرا ایمان نہ چھنے، یہ میرا جذبہ ہونا چاہیے. اور اس کے حدیث میں یہ بھی کہا گیا کہ اس شخص کو جو ہے وہ شرح صدر نصیب ہو جاتا ہے جس کے لیے ایمان لانے کے بعد واپس کفر میں جانا گویا کہ ایسا ہو کہ اس کو آگ میں ڈال دیا. جی حبیبہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی سر، وہ میں کنیکشن لاس ہو گیا تھا تو اب آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. سوری اس ٹائم اچھا پہ جواب چلیں نہیں ایسا کریے دے پھر آپ، سکی میں. ٹھیک ہے. میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ ولو ان لکل نفس ظلمت ما فی الارض میں جو ہے وہ مؤنث کیا چیز ہے؟ ظلمت مؤنث کا صیغہ ہے نا، تو اس میں جی جی مؤنث کیا ہے ہمارے جی پاس؟ سر، نفس مونت ابھی نفس. آپ نے بتا دیا. ٹھیک ہے جی بالکل صحیح، جی سر، مبارکہ نے بھی. نفس. جی جی ٹھیک ہے بالکل صحیح. آگے آگے چلتے ہیں. آپ بتائیے انیبا، ظلمناہم کا ترجمہ کیجیے آپ. اور ہم نے ظلم کیا ظلم کیا ان سب پر. ان سب پر. ٹھیک ہے. اور اگر ماں شروع میں لگ گیا وما ظلمناہم اور ولیکن آ رہا ہے تو کیا مطلب ہوگا؟ اور نہیں ہم نے ظلم کیا ان سب پر. ان سب ولیکن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ولیکن آپ نے پڑھا ہے. اور لیکن اور اور لیکن لیکن ظالموا، اور ہم نے ظلم کیا ہم نے انفسہم ظلم اپنی کیا. جان. نہیں نہیں نہیں، ظالم ہم نے نہیں ہو سکتا، ظلم نہ ظلم تھوڑی ہے، ظالم منہ ہے. فائل کو ذرا غور سے پہچانیے. اور لیکن کس نے انہوں ظلم نے کیا؟ ظلم کیا انہوں نے ظلم کیا انفسہم اپنی اپنی جانوں جانوں پر. پر. جیسے یہ دیکھیے یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ مضمون ہے جو قرآن کریم میں مختلف اس کے اندر صیغے استعمال ہوئے. وما ظلمهم اللہ ولکن انفسهم یظلمون، وما ظلمناہم ولکن ظلموا انفسهم. کہیں پر جو ہے وہ فعل مضارع آ رہا ہے، کہیں فعل ماضی آ رہا ہے، کہیں پر اسم آ رہا ہے، کہیں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس نے اللہ نے ظلم نہیں کیا ان پر، اور کہیں آ رہا ہے کہ ہم نے ظلم نہیں کیا. ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ مخاطب کا صیغہ جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن آپ اس کے مطابق ترجمہ کریں گے کیونکہ اب آپ الحمدللہ پہچان سکتے ہیں فعل ماضی کے صیغے کو. آپ نے پہچاننا ہے فاعل کی علامت سے. ظلموا فعلوا کا وزن ہے، انہوں نے ظلم کیا. ظلمناہم، ظلمنا ہم نے ظلم کیا ان پر. اور آپ یہ تین آیتیں دیکھیے، وما ظلمونا، چلیے میں اس کو نوٹیٹ بھی کر دیتا ہوں. یہ تین آیات دیکھیے، وما ظلمونا، وما ظلمہم اللہ اور وما ظلمناہم. ان تین میں آپ کو ایک کامن چیز مل رہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایک تو ان میں لاکن آ رہا ہے، ایسا ہی ہے، اور اس میں کیا ہے؟ شروع میں ماں لگا، ماں. تو میں آپ کو صرف یہ ہنٹ دے رہا ہوں، کل ہم نے انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے کہ ایک اسٹوڈنٹ نے کوشچن کیا تھا کچھ سیکشن لیسنز پہلے کہ ماں جو ہے اس کے معنی جو بھی ہوتے ہیں. جیسا کہ یہاں پر ما فی الارض، جو کچھ زمین میں ہے، یہاں پر ماں کا مطلب ہے جو، اور ماں کے معنی نہیں کے بھی آ رہے ہیں. اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر اور لیکن، اور نہیں اللہ نے ظلم کیا ان پر اور لیکن، اور نہیں ہم نے ظلم کیا ان پر اور لیکن. تو یہاں پر ماں جو ہے وہ نہیں کے معنی دے رہا ہے. تو ماں ہم پڑھیں گے فعل ماضی سے پہلے نہیں کے معنی دیتا ہے، خاص طور پہ جب اس کے آگے کچھ الفاظ آ جائیں اور لاکن ان میں سے ایک ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا کل کے سبق کے لیے، کل کے ہمارے سیشن کے لیے، ٹھیک ہے جی. لاکن اگر آ جائے تو پھر کافی حد تک اس بات کی گارنٹی ہو جاتی ہے کہ یہ شورٹی ہو جاتی ہے کہ یہ ماں جو ہے وہ نہیں کے معنی دے رہا ہے، یہ جو کے معنی نہیں دے گا. آگے بس چلتے ہیں، اس کو جلدی سے کمپلیٹ کر لیتے ہیں ہم. قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر له. بہت آسان ہے یہ آیت، اور اس کے لیے کون سے اسٹوڈنٹ ہم جس کو یہ آنر بخشیں؟ آمنہ رحمان آپ کریں. جی سر، میں نے قال اس ظلم نے کہا، کیا. ہاں ظلم تو میں نے ظلم کیا، لیکن اس سے پہلے بھی دیکھیے ربی، ربی ہے اصل میں. ربی کا مطلب کیا ہوگا؟ میرے رب، میرے رب. انی، بے شک میں، بے شک میں، ظلم تو آپ نے ابھی ترجمہ کیا اس کا، جی میں نے ظلم کیا میں نے ظلم کیا. نفسی کس پر ظلم کیا؟ اپنی نفس پر. اپنی جان پر، اپنے نفس پر. ٹھیک ہے. تو یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ سے دعا کی جب ان سے قبطی قتل ہو گیا غلطی سے. انہوں نے کہا قال ربی انی ظلمت نفس فاغفر لی، پس بخش دیجیے. لی کا مطلب کیا ہوگا؟ میرے لیے. میرے لیے.
फगफरा, इसका तर्जुमा भी आप करेंगी फगफरा। फा को हटाइए, फा जो है पस के मानी देता है, गफरा के तर्जुमा कीजिए। गफरा फेल बख्श दे। पहचान सकती है कौन सा है गफरा? गफरा कौन सा फेल है? वजन पहचान सकती है गफरा का? फिर माजी का ये फेल माजी है। गफरा वजन क्या बनेगा? किस वजन के साथ मैच हो रहा है गर्दान में? फर्स्ट वजन के साथ। फर्स्ट वाले के साथ। वेरी गुड। तो इसका मतलब है कि वाहिद मुजक्कर गायब की बात हो रही है। और गफरा किससे मुताल्लिक है? मगफिरत से। क्या तर्जुमा करेंगी आप? फ़अल का क्या मतलब होता है आमना? फ़अल का मतलब क्या होता है? उस उसने एक ने बनाया, किया। उसने जाअला बनाया, उसने बनाया, और गफरा उसने क्या किया? बख्श दिया। उसने बख्श दिया। फगफरा पस उसने बख्श दिया। लहू, जी, लहू का मतलब क्या होगा? उस एक के लिए। उस एक के लिए। ठीक है जी। तो उन्होंने कहा कि ए मेरे रब, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया है, बस आप मुझे बख्श दें। फगफर ला, बस बख्श दिया उसने उसे, यानी अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को बख्श दिया, माफ कर दी। ठीक है जी, आगे चलते हैं। और लक़द ज़लमका बिसुआलि नअजतिका इला निआजी। कौन है जी नेक्स्ट? फरा नहीं, आज फरा ने ज्वाइन नहीं किया। चलें, शाजिया अमीन आप इसका तर्जुमा करें। जी सर। ज़लम कौला का। कहा, जी ठीक कौला है। कहा लक़द, अलबत्ता तहकीक, ज़लम का आपने जुल्म किया, भी सवाल रुक साथ। जाइए, यहीं रुक जाए शादी, यहीं रुक जाए। देखिए आप जी जी बहुत तेज जा रही है इसलिए। ज़ालम सॉरी। को गौर से देखिए। देखिए आपने जुल्म किया नहीं हो सकता, आपने भी वही गलती की है जो अभी थोड़ी देर जी पहले एक और स्टूडेंट ने गलती की थी, उनका नाम मैं भूल गया हूँ, बहरहाल नाम लेने की जरूरत नहीं है। उन्होंने होम को देखकर फौरन फाइल उसको समझ लिया। सदकना हुवल वादा, जब मैंने आपके सामने याद रखी थी ना ये जी वाली, जी ठीक है। तो उन्होंने जी फौरन देकर कहा कि होम को देखकर कहा कि उन्होंने सच्चा सच बोला। तो आपने ज़मीर जी मुत्तसिल को देखकर फाइल का तयन नहीं करना, ये गलती ठीक। आपने नहीं करनी, ठीक है। क्योंकि आप जी एक जी लाइव स्टूडेंट है, मैं चाहता हूँ कि आप इसको लर्न करें इस चीज को, जी और आप ये गलती ना करें। कहाँ चलेगी हमारी स्लाइड? जी जी ये आ गई, ठीक है जी। तो अब आप देखें का जी को हटाएं। का जो है ये जी जी ज़मीर मुत्तसिल है, इसको आपने फाइल की अलामत नहीं हो सकता कभी भी। उसके ठीक पीछे है। जो बचेगा वो फाइल अब बनेगा। ज़ालमा कौन ज़ुलमा सा सीगा है? पहला सर। पहला सीगा है। ज़ालमा का मतलब क्या वाहिद होगा? मुज़क्कर, हाँ जी। जी मतलब कीजिए। उसने जुल्म किया। का, अब का जो उसने है जी इसको उसने मफूल के तौर जुल्म पे किया लें। आप पर। जी जी आप पर, उसने जुल्म किया देखिए आप पर। ठीक ठीक। है। अब आपने अब देखा कि आप क्या गलती कर रही थी, आप का को देखकर जी समझ जी रही थी कि आपने जुल्म किया। हालांकि अगर आपने जुल्म किया होता तो यहाँ पर क्या होता? ज़लमता। जी जी ज़लमता के आखिर में ता ज़बर ता जो है वो अलामत है इस बात की, वाहिद मुज़क्कर मुखातिब की। तो बाकी स्टूडेंट भी सही। जो सुन रहे हैं वो ये गलती ना करें। मफऊल की जो ज़मीर साइड लगी हुई उसको फौरन आप ज़मीर मुत्तसिल से पहचान सकते हैं, उसको हटाएं और हटा के पीछे जो बाकी बचता है उससे जो है पहचाने। और ये प्रोसेस आप प्रैक्टिस करेंगे तो स्पीड बनेगी। मतलब देखिए हम हमारा टारगेट ये है कि आप कुरान करीम की तिलावत हो रही है और आप उसका तर्जुमा कर सकें। तो आप मुझे बताइए, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप तो एक लफ्ज पे स्टक हो जाएंगे। लेट्स सपोज आप खुद तिलावत कर रहे हैं, आप तिलावत सुन रहे हैं, तो तिलावत करने वाला तो कहाँ से कहाँ पहुंच जाएगा और आप उसी लफ्ज पे अभी उसको डीकोड कर रहे हो। तो ये प्रैक्टिस जितनी आप करेंगे उतनी ज्यादा स्पीड बनेगी। ज़ालमा का उसने जुल्म किया आप पे। किया आप पर। बिसुआली, सही। अब आगे तर्जुमा आप कर सकती हैं। सुआल का जी मतलब सवाल है, जी जी बिसुआली का सात मतलब क्या सवाल। होता है? सात सवाल के, सात सवाल यानी किए। सवाल के जरिए से। नाजती जी का ये जिक्र है, उसका दुम्बी का जिक्र है एक। और ये दाऊद अलैहिस्सलाम वाला वाकया जो आपने सुना होगा, जी जो जी उनके महल में कुछ लोग आ गए। तो जी नाजती का किसकी जी दुम्बी? जी वो इसका आपकी धर्म आपकी दुम्बी इला, जी का इला इला आप का मतलब क्या? तरफ। तरफ। निआजी आपकी तरफ। जी जी निआजी, निआज जमा है नाजती का, दुम्बियां। निआजी ही, निआजी ही का मतलब करें उस उसकी दुम्बियां। उसकी दुम। ठीक है जी। तो ये आपसे मैंने इसलिए ज्यादा पूछा कि आप माशाल्लाह तर्जुमे में अच्छी हैं, तो आप जी यहाँ पर बस थोड़ा सा इस पर गौर करके चलें। ठीक। ठीक है जी, टाइम हमारा मुकम्मल हो गया है, और उम्मीद करता हूँ कि आज के लेसन से आपको फायदा मजीद हासिल हुआ होगा। कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। सर जी ये जो लास्ट वाली लाइन है इसमें ये जी इला जो लिखा हुआ है जी जी इला, किधर गया? ये जी जी ये है ये इला। जी सर उसमें अलिफ के नीचे हमजा है।
ہاں جی، یہ اصل میں لکھنے کا انداز ہے، یہ آپ کو کچھ جگہوں پہ ملے گا، کچھ جگہوں پہ نہیں ملے گا. خاص طور پہ جو مدنی مصحف ہیں، آپ سعودی عربیہ سے جو مصحف آتے ہیں یا آپ وہاں جائیں، وہاں پر آپ دیکھیں تو وہاں پر اصل میں آپ کو یہ پتا ہے، تجوید میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ ہر وہ الف جو متحرک ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ حمزہ. پڑھا ہے نا آپ جی تجوید میں؟ نورانی قاعدے میں بھی آپ نے کافی سے پڑھا ہوگا، حمزہ زبر حمزہ آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او. تو ایکچولی الف کو حمزہ بولتے ہیں، اس لیے اس کے ساتھ حمزہ کو لکھ دیا جاتا ہے. اگر زبر ہے تو الف کے اوپر حمزہ آپ کو چھوٹی سی نظر آئے گی، یہ پیش ہے. اور اگر زیر ہے تو الف کے نیچے آپ کو حمزہ نظر آئے گا. تو آپ اس سے کنفیوز نہ ہو، ایکچولی وہی الف ہے جو کہ ہم انڈو پاک کے اندر ہمارے جو فونٹ ہے وہ ڈفرنٹ یوز ہوتا ہے، اور جو وہاں پر مدینہ میں جو ہے وہ عثمانی اسکرپٹ غالباً یوز ہوتا ہے، ڈفرنٹ فونٹ ہے اس لیے. میں نے پوچھنا تھا کہ حمزہ جب اوپر ہوتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ آل دا ٹائم پاسبل نہیں ہے، کیونکہ دیکھیے یہ تھوڑا سا مجھے دیکھنا پڑے گا، لیکن میرا نہیں خیال. دیکھیے بعض اوقات ایسا بھی تو پاسبل ہے نا کہ حمزہ جو ہے، جیسے یہاں پر الاب کے اندر سے آپ ای کو علیحدہ کر سکتی ہیں؟ آپ نہیں کر سکتی، کیونکہ الاب پورا ایک لفظ ہے نا. اسی طرح وہ تمام الفاظ جو حمزہ سے شروع ہوتے ہیں، حمزہ زبر آ سے، آپ ان کے شروع میں سے حمزہ زبر آ کو اس کا حصہ آپ علیحدہ نہیں کر سکتے. مثال طور پہ اکبر ایک لفظ ہے، اکبر، اللہ اکبر. اب اکبر جو ہے اس کے شروع میں جو الف ہے وہ اس کا حصہ ہے، وہ حمزہ زبر آ، حمزہ استفہام نہیں ہے، سوالیہ والا حمزہ نہیں ہے. آپ بس سوالیہ والے حمزہ کو آپ ایسے پہچانیں گی کہ اگر آپ اس حمزہ کو علیحدہ کر دیں، یعنی اس الف کو آپ علیحدہ کر دیں اور باقی جو لفظ بنے وہ ایک ویلڈ لفظ ہو، تو پھر ایسا ہو. جیسے میں نے آپ کو مشن میں کہا تھا انت مسلمن، انتی مسلمتن، تو آپ انتی کے شروع میں سے آپ انتی کے شروع میں سے آ کو ہٹا دیں، باقی انتی بچتا ہے جو ویلڈ ورڈ ٹھیک ہے. ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. اس سے اگلی جو سلائیڈ ہے میں اس کو آپ خود ایسا ہوم ورک لے لیں آپ، ایسا ہوم ورک جو آپ کا مارکس نہیں ہوں گے اس کے بیسیکلی، لیکن آپ اس کو ضرور ٹرائی کریں اپنی پریکٹس کے لیے. یہ میں آپ پہ چھوڑوں. بارک اللہ علی ولکم فی القرآن الحکیم.